या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, ऐ ईमान वालों तुम अपने आप को अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ। जहन्नम की आग से बचाना है, ईमान की तालीम देनी है, ये फहश और बुराइयों को हटाना है। ये टीवी में कुछ नहीं होता, टाइम पास है। अल्लाह दुनिया में भी रहो बोला, दिन में भी रहो बोला। ये दुनिया में रहना है, ये कहां से ला गया दुनिया में रहना? ये फिल्में गाने बजाने टाइम पास के नाम नहीं। क्या होता है मालूम है? औलाद की मोहब्बत में आकर नहीं, मेरे बच्चों को किसी चीज की कमी, हम भी फ्रीडम, हम भी आजाद जिंदगी गुजारे, बच्चों को भी आजादी देनी चाहिए। इतना टाइट नहीं रखना चाहिए बच्चों को, इसको टाइट का नाम दिया जाता है। अरे अलग अलग बहानों के साथ नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक अपने बच्चों को जो है बेहयाई की तालीम दी जाती है, जिससे पूरा मुआशरा तबाह हो चुका है। आज बच्चियों का क्या हाल है? बात करने में हया नहीं है, बेधड़क बात करती है किसी भी मर्द के साथ, शर्म हया खत्म, बिंदास जिसको बोलते हैं बम्बई की जबान में, बिंदास बात करती है, बेशर्मी वाली बात। उसको कोई शर्म नहीं है कि मैं किस मर्द से कैसी बात कर रही हूं। इसी तरीके से नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक हरकतें उसकी जो होती हैं उसमें भी बेहयाई, नौज़ुबिल्लाह। चाहे अपनी फोटोज को भेजना या अपलोड करना फेसबुक पे, गंदी गंदी तस्वीरें, ये सब बेहयाई नहीं है? मुझे बताइए आप, कितना मुआशरे में आम हो चुका। इसको हम बुरा समझते ही नहीं है, आम समझते हैं। कपड़ों को ले लिया, अक़वाल को लिया, अफ़ाल को ले लीजिए, तस्वीरें, हम अपनी तस्वीरें अपलोड करते हैं। देखो मेरी प्रोफाइल पिक्चर देखो लड़कियों की, नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, गंदी गंदी। अरे पर्दा हिजाब कहां है? बेहयाई आम हो चुकी। मैंने कहा इतना आम हो गया कि बताएं तो लोगों को ताज्जुब होता है कि ये कैसा दर्स है। कितनी बच्चियां मुसलमान एक्टर्स की फैन है। मेरे को तो ऐसे छड़ा बोलते हैं, क्या बोलते उसको, मैडली लव। मैं पागल हूं इस एक्टर के बारे में। बीवी शौक मानो, मेरी बीवी की बहुत बड़ी फैन है। कोशिश करता मिलाने की भी, कोशिश करता उसकी मूवीज लाके बताने की। हद है नहीं, टू मच एक वर्ड है इंग्लिश में, उसमें शायद दो जीरो है। अब इसमें कितने जीरो लगाना? ये गिरत देखिए इसकी, बेगिरती, गिरत नहीं है, क्या है ये? बेगैरत, बेहया, बेशरम। अपनी बीवी को गैर मर्दों को दिखाता है, किसमें? मूवीज में, सीरियल्स में। अब वो उसकी फैन है। अब उसमें देखिए आप प्रोफाइल फेसबुक में पिक्चर में उसकी फोटो, या फोन होते ना एंड्रॉइड फोन्स है ना, उसमें भी जो है शुरू में उसी की, जिस एक्टर की वो दीवानी है। तू क्या है? तू मच है, तू कहां है? Where are you? तुम्हारी इसकी लाइफ में क्या दखल है? तुम इतने बेगैरत हो गए, इतने बेशरम हो गए कि वो एक्टर जो पैसा कमाने के लिए लोगों के सामने नाचता है, गाता है, इसको कभी बीवी, कभी उसको बीवी, कभी उसको अम्मा बोलता है, कभी इसको अम्मा बोलता है। उसकी एक अम्मा, एक बाप नहीं, एक बीवी, एक बेटा नहीं, हर मूवी में अलग अलग मां। झूठ, धोखा, पैसा, चिप। हम आपके नौकर हैं, हम आपको नाच दिखाएंगे, पैसे दो। हम आपके आंखों को खुश करेंगे, आप पैसे दो। ये फाड़ना, ये फाड़ते, पैसे दो। देखो देखो पैसे दो। कितनी हंसने की बात, शर्म आया, टू मच इतनी। अब वो बीवी को गिरत, साथ कहते हैं मेरी बीवी के साथ शोर, तलवार लेके मार देता उसको, तलवार से काट देता उसको। तो ये क्या मार देते बीवी? गिरत है ये। हजरत साद रज़ी अल्लाह की आज कहां चले गए? मुझे मेरा एक सवाल है आप सबसे मर्दों, उन मर्दों से स्पेशली जो है अपनी बीवियों में बुराइयों को देखते हैं, जानते हैं, खामोश रहते हैं। अल्लाह के नबी ने दय्यूस का जिक्र किया, 3 लोग जन्नत में नहीं दाखिल होंगे, उनमें से एक दय्यूस है। मालूम दय्यूस वर्ड इस्तेमाल करते हैं। दय्यूस किसको कहते हैं? दय्यूस वो जो अपनी बीवी में बुराई को जानते हुए भी खामोश रहता है, चलने दो बोलता है, उसको मालूम वो बेहया बन चुकी है, फिर भी खामोश रहता है। ये दय्यूस है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जन्नत में दाखिल नहीं होगा। ठीक है, एक मोहब्बत, प्यार, क्यों? क्योंकि फिल्मों से सीखे ये मोहब्बत के लिए। घर से जब भागी वो, तो आपने उसको दिखाया, देखो मोहब्बत के लिए कुछ भी करना, अब्बा अम्मा सब छोड़ देना, गांव बस्ती सब छोड़ देना। क्यों? अपने प्यार को पाने के लिए। उसको दिखाए, देखी देखी देखी, फिर वो सीरियस देखी खतरनाक, और 2-3 घंटे के नहीं रहते, 2-3 साल के जो रहते हैं, वो पूरे कंटिन्यू कैसी कैसी चाल चलनी पड़ेगी अपने प्यार को, अपनी हवस को, अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए। पूरा ट्रेंड कर दिए। उसके बाद बोले घर में रहना, नो बॉयफ्रेंड्स, नो वैलेंटाइन डे। अरे रास्ता पूरा दिखा दिए, अब क्या बता रहे हैं? जैसे कि हजरत उमर के पास वो एक बच्चे, बाप अपने बेटे की नाफरमानी की शिकायत लेकर आया था ना उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु के पास, कहा कि मेरा बच्चा नाफरमान हो गया। तो बच्चा, बेटे तुम क्यों अपने अब्बा की नाफरमानी करते हो? अब्बा को क्यों सताते हो? क्यों नहीं सुनते बात? कहा कि जरा इनसे पूछना, पहली चीज मेरे लिए अम्मा सही नहीं लाई है, मेरे लिए अम्मा सही नहीं, नाम मेरा गलत रखे, नंबर 2 नाम सही नहीं रखे, अम्मा सही नहीं लेके आए, अदब नहीं सिखाया, इस्लामी अदब अखलाक कुरान की तालीम नहीं दी। अब मुझसे उम्मीद करते हैं कि मैं इनका हक अदा करूं।
حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور خلافت کا واقعہ، پلٹ کر دیکھا، کہا تم نے اپنے بچے کا حق ادا نہیں کیا اور آج بچے سے اپنے حق کا مطالبہ کر رہے ہو، لہٰذا بچوں کا حق ادا کریں۔ گناہ کا کام ہو، برائی اوپنلی نہیں کرتا ہے وہ، کیوں؟ لوگ کیا کہیں گے، لوگ دیکھیں گے، تو لوگوں کی نگاہوں سے چھپ کر وہ برائیوں کو، گناہوں کو انجام دیتا ہے۔ گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں پیرنٹس، اس کو نہیں پتا، وہ چپکے سے چیٹنگ کرتا ہے، ایسے سامنے والد ہیں، والدہ ہیں، بہنیں ہیں، بھائی ہیں، لوگ ہیں، نہیں پتا کیا کر رہا ہے، وہ سمجھ رہا ہے کسی فرینڈ سے چیٹنگ کر رہا ہے، بے حیائی کر رہا ہے، وہ جو ہے چپکے سے چیٹنگ کرتا ہے نا؟ کیوں؟ اگر کوئی آئے ایسا لگتا ہے جی سی یو لیٹر لکھ دیتا ہے، اوکے آئی ایم بزی ناؤ، ایسا کچھ تو بھی بتاتا ہے، یا پہلے سے جو ہے ڈیل ہو جاتی ہے، اگر میں نے کٹ کیا تو سمجھ جانا کہ کوئی لوگ تھے اس لیے میں نے کٹ کر دیا۔ دیکھیں لوگوں سے چھپ کر، اسی لیے عام طور پر آپ دیکھیں گناہ جو دنیا میں ہوتے ہیں وہ راتوں میں ہوتے ہیں یا دن میں، کیوں؟ رات میں کیوں ہوتے ہیں گناہ؟ کیونکہ رات کے اندھیرے میں لوگوں کو نظر نہیں آتا ہے، چھپ کے، اور آدمی عام طور پر چھپ کے کرتا ہے گناہ۔ بیوی کو نہیں پتا شوہر کیا کر رہا ہے، شوہر کو نہیں پتا بیوی بے حیائی میں کیا کیا کر رہی ہے، لا حول، اور کیا کیا فیس بک پہ دیکھ رہا ہے۔ اس سوشل میڈیا، اس الیکٹرانک میڈیا کا بے حیائی میں کس طریقے سے جو ہے وہ استعمال کر رہا ہے، دیکھیے یوزرز کو دیکھیے اور یوز کو دیکھیے، اللہ اکبر۔ جب حیا ختم فصنع ما شئت، جیسے کہ نے حدیث میں نبوت کی بات جو لوگوں نے سیکھی وہ یہ کہ اذا لم تستحی فصنع ما شئت، جب تمہیں شرم و حیا ہی نہیں تو جاؤ جو چاہے کرو۔ یہاں اس حدیث میں کیا فرمایا؟ اللہ سے جو صحیح معنوں میں شرم کرے۔ مجھے ایک بات بتائیے، اللہ ہر جگہ دیکھتا ہے یا نہیں دیکھتا ہے؟ کیسا ایمان ہے ہمارا؟ اسی لیے حیا کو ایمان سے جوڑا گیا ہے۔ دیکھیے آدمی لوگوں کی نگاہوں سے چھپتا ہے، سامنے گناہ نہیں کرتا، اکیلے میں کرتا ہے، چھپ کے کمرے میں، اندر، فون میں، اور وہ فون میں بھی وہ اسپیشل پاسورڈ ڈال دیتا ہے۔ فون پڑا بھی رہے تو معلوم نہیں کہ لاسٹ چیٹنگ کس سے ہوئی ہے، لاسٹ سینز کیا ہے، کیوں؟ خاص پاسورڈ ہے۔ بیٹی کا پاسورڈ ابا کو نہیں معلوم، بیوی کا شوہر کو نہیں معلوم، شوہر کا بیوی کو نہیں معلوم، اللہ اکبر، کھلا نہیں ہے فون، کیوں؟ پتہ چل جائے گا۔ یعنی لوگوں سے شرماتا ہے، اللہ سے نہیں شرماتا، لا الہ۔ لوگ دیکھتے ہیں اس لیے شرماتا ہے، چھپ کر کرتا ہے، یہ بھول جاتا ہے کہ میرا رب عرش پر مستوی مجھے ہر جگہ دیکھتا ہے۔ اللہ سے کوئی چیز چھپ سکتی ہے؟ نہیں، اسی لیے اللہ سے شرماؤ۔ جو اللہ سے شرمائے گا وہ لوگوں کے ساتھ بھی صحیح اس کا معاملہ رہے۔ یہ کیسی تقریر ہے؟ کیونکہ یہ چیزیں ہم دوسرے بڑے شرک بولو، گناہ بولو، کبیرہ، جھوٹ بولو، فلاں بولو، یہ بے حیائی کی چیزیں عام ہو چکے، اس کو برا نہیں تصور کیا جا رہا۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ معاشرے کو بدلنا ہے، اور ایک بات یاد رکھیے، میں اور آپ ہم سب مسئول ہیں۔ اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن ہم سے ہمارے گھر والوں کے متعلق سوال کرے گا، لہٰذا ہم اللہ سے ڈریں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کیا جواب دیں گے؟ کل اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے ہماری اولاد کے متعلق، ہمارے گھر والوں کے متعلق پوچھے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اسلام سرچ کے نیو ویڈیوز کے بارے میں اطلاع ملے تو آپ اسلام سرچ کے چینل کو سبسکرائب کریں، موبائل یوزرز سبسکرائب کریں اور بیل بٹن دبائیں۔